अजीज़ भाइयों बहनों बुजुर्गों और प्यारे बच्चों, आज के दौर में जब हम मौजूदा हालात पे गौर करते हैं और इंसान जिन खामियों की तरफ बढ़ रहा है, अगर आप गौर करें तो उन खामियों में से एक बड़ी नुमायां खामी आपको नज़र आएगी। अपने आप को बड़ा बनाना, अपने आप को नुमायां करना, या सादा लफ्ज़ों में खुद नुमाई और खुद सताई, यानी अपनी सताइश करवाना, अपने आप को नुमायां बनाना। तो मेरे चीज़ों मौजूदा दौर की खामियों पे जो इंसानों में बढ़ रही हैं, जब उन पे हम गौर करते हैं तो ये खामी आपको बिल्कुल वाज़ेह नज़र आएगी कि हर इंसान अपने आप को नुमायां बनाना चाहता है, अपने आप को जो है वो लोगों में बड़ा बनाना चाहता है। लेकिन आज का कलाम दो बातें बड़ी खूबसूरती के साथ हमारे सामने रखता है। जिस तरह के खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मेरा जुआ उठा लो, मैं दिल का फरोतन और हलीम हूँ, हलीमी और फरोतनी। आज की पहली तिलावत में भी आपको यही मिलेगा कि देख तेरा बादशाह आता है जो हलीम और फरोतन है, घोड़े पर नहीं बल्कि गधे के बच्चे पे सवार होकर आता है। हलीमी, फरोतनी और अपने आप को छोटा बनाना। तो आज की जो तीनों पाक तिलावतें हैं, ये बड़ा खूबसूरत मौजू हमारे सामने रखती हैं कि हम आजिज़, हलीम और फरोतन बने, आजिज़ी और हलीमी को अपनाएं। और यीशु ने वाज़े तौर पे कहा कि मेरा जुआ उठा लो क्योंकि मैं दिल का हलीम और फरोतन हूँ। तो मेरे चीज़ों, हम देख लें, गौर कर लें अपनी ज़िंदगी पे और स्पेशली अपनी रसूमात पे, चाहे जनाजे की रसूमात हैं या फिर आप शादी की तकरीबात देख लें। हर एक चीज़ में आपको खुद नुमाई और खुद सताई नज़र आएगी। हर इंसान चाहता है कि मैं नुमाया हो जाऊं, मैं बड़ा हो जाऊं, लोग मुझे जाने, लोग मेरी तारीफ करें। तो लेकिन आज खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि अगर तुम मेरे पैरोकार हो तो तुम्हारा मिजाज वैसा ही होना चाहिए जैसा मसीह यीशु का है, यानी मेरा है। आजिज़ी, हलीमी और फरोतनी, ये आज के कलाम का खूबसूरत उन्वान है। तो मेरे से जब हम इस मौजू पे बात करते हैं तो सबसे पहले हम खुदावंद यीशु मसीह की ही ज़िंदगी पे गौर करते हैं। अगर आप गौर करें तो खुदावंद यीशु मसीह ने ये सिर्फ कहा नहीं कि मैं दिल का हलीम और फरोतन हूँ, उसने करके दिखाया है। उसने करके दिखाया है, वो आजिज़, हलीम, फरोतन बना। आप यीशु मसीह के मोजज़ात पे गौर कीजिए, जितने भी यीशु ने मोजज़े किए, आपको 90% मोजज़ात में आखिर में यीशु एक फिक्रा कहते हुए नजर आएंगे, और वो फिक्रा ये है कि किसी को ना बताना, किसी से ना कहना, किसी से जिक्र नहीं करना। हालांकि जो मुर्दों को जिंदगी देता है, अंधों को आंखें देता है, लंगड़ों को चलाता है, वो जो चाहे जितनी मर्जी खुद नुमाई, खुद सताई वो कर ले, करवाना चाहे करवा सकता है। लेकिन आपको 90% मोजज़ात में आखिरी लफ्ज आपको यीशु मसीह के ये मिलेंगे कि किसी को नहीं बताना। मतलब क्या है कि वो खुद नुमाई नहीं चाहता, वो खुद सताई नहीं चाहता। वो जिसने उसे अक्सर यीशु आपको ये बात करता हुआ नजर आएगा कि मैं अपनी मर्जी पूरी करने नहीं आया, जिसने मुझे भेजा है मैं उसकी मर्जी को पूरा करने आया हूं। तो उसने हमेशा बहसियत इंसान, बशर होते हुए उसने खुदा को आगे रखा, उसकी मर्जी को पूरा किया। अपनी नुमाइश या अपनी खुद सताई जो है वो नहीं चाहिए। तो यीशु मसीह के मुअज्जिज़ात की बात आप कर लीजिए। फिर एक बड़ी मशहूर आजमाइश है, इब्लीस जो है वो जो आजमाइश लेके आया कि खुदावंद यीशु मसीह को वो कहता है कि हैकल के किंगरे पर ले गया ऊपर, कहा कि छलांग लगा दे, क्योंकि तेरे बारे क्या लिखा है कि फरिश्ते तुझे अपने हाथों पे उठा लेंगे और तुझे जरर ना पहुंचेगी। अब ये आजमाइश इब्लीस पहली दफा लेके नहीं आया, और ये आजमाइश खुद नुमाई और खुद सताई की थी। खुद नुमाई, खुद सताई, अपने आप को बड़ा बनाने की थी। अगर यीशु की जगह मैं या आप होते तो शायद
ہم یہی کرتے کہ نہیں بھی گرا دیتے ہیں. خدا نے تو وعدہ پورا کرنا ہے, اپنے ہاتھوں پہ فرشتے اٹھا لیں گے, ضرر نہیں پہنچے گی. اور جب لوگ دیکھیں گے تو کہیں گے واہ بھائی کیا بات ہے, اتنی اونچائی سے گرایا ہے, فرشتوں نے اٹھا لیا ہے, کیا انسان ہے, کیا بات ہے, واہ واہ, لوگوں کی بلے بلے. یہ آزمائش جو ہے اپنے آپ کو بڑا بنانے کی, خود نمائی اور خود ستائی کی تھی. اور خداوند یسوع مسیح نے اس آزمائش کو جو ہے وہ رد کیا, یا اس پہ وہ غالب آیا اور ابلیس کو منہ کی کھانی پڑی. اور یہ آزمائش ابلیس نے لکھا ہے طرح طرح کی آزمائشوں سے اسے آزماتا رہا. طرح طرح کی آزمائشیں جب کر لی, یسوع نہ پھنسا. بھی آزمائش یہی تھی کہ یہ پھل کھا لو تم خدا کی مانند بن جاؤ گے, بڑے بن جاؤ گے. بڑا بننے کی آزمائش تھی. اور آدم اور حوا اس آزمائش میں گر گئے, لیکن خداوند یسوع مسیح اس پہ فاتح ہوتا ہے. تو میرے عزیزوں, خداوند یسوع مسیح نے یہ صرف کہا نہیں کہ دل کے حلیم اور فروتن بن جاؤ, اس نے کر کے دکھایا ہے کہ واقعی وہ دل کا حلیم اور فروتن ہے. اور دل کی حلیمی اور فروتنی اس نے ثابت کی اپنی زندگی میں. ابھی کلام مقدس پہ جب میں غور کر رہا تھا تو حلیم اور جو عاجز لوگ ہیں ان کے ساتھ خدا نے خاص وعدے کیے ہیں. یہ اپنے غور سے سننے ہیں. اور ہم جانتے ہیں کہ خدا وعدوں کا سچا ہے, وہ وعدے پورے کرتا ہے, اور اس کے سارے وعدے جو ہیں وہ ہاں میں ہیں, وہ وعدے پورے کرتا ہے. تو حلیموں, وہ کہتا ہے نا کہ عاجز حلیم اور فروتن بن جاؤ, دل کے حلیم اور فروتن بن جاؤ. تو فروتنوں اور حلیموں کے ساتھ جو خدا نے اپنے کلام میں وعدے کیے ہیں, میں وہ آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. اور یقیناً جب ان وعدوں پہ ہم غور کریں گے, ان وعدوں کو جب ہم سنیں گے, تو ہم عاجز حلیم فروتن بننے کی ہم کوشش کریں گے. سرفرازی ہر انسان چاہتا ہے, سرفراز ہونا چاہتا ہے, بڑا بننا چاہتا ہے. زبور 148 اور اس کی 6 آیت کلام مقدس میں لکھا ہے, خدا حلیموں کو سرفراز کرتا ہے. جو عاجز ہیں, جو حلیم ہیں, جو فروتن ہیں, خدا ان کو سرفراز کرتا ہے. زبور 148 اور اس کی 6 آیت. اور یہ کلام میں ثابت شدہ بات ہے کہ واقعی خدا جو عاجز ہوتے ہیں, حلیم ہوتے ہیں, فروتن ہوتے ہیں, خدا ان کو سرفرازی بخشتا ہے. اور اس کی نمایاں مثال آپ یسوع مسیح کی لے سکتے ہیں. فلپیوں کے نام خط اس کا 2 باب کیا لکھا ہے وہاں پہ کہ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا, فروتن کر دیا, موت بلکہ صلیبی موت کو جو ہے وہ قبول کیا, اپنے آپ کو وہ نام بخشا جو تمام ناموں سے اعلیٰ اور افضل ہے, اور جس کے آگے ہر ایک گھٹنا, چاہے آسمانیوں کا ہو اور چاہے زمینیوں کا ہو, اس کے آگے ہر گھٹنا جو ہے وہ جھکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنے آپ کو خالی کیا, حلیم بنا, فروتن بنا, اس نے اپنے آپ کو فروتن کر دیا. تو یقیناً یہ جو زبور 148 اس کی 6 آیت کا میں نے حوالہ دیا کہ خدا حلیموں کو پھر پیاسا ہوگا, لیکن جو کوئی وہ پانی پیے گا جو میں اسے دیتا ہوں وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا. ہم خود نمائی اور خود ستائی سے سرفرازی پا تو سکتے ہیں, لیکن وہ دیر پا نہیں ہے. وہ سرفرازی جو خدا حلیموں کو, فروتنوں کو, جو اپنے آپ کو خالی کر دیتے ہیں, جو اپنے آپ کو چھوٹا بناتے ہیں, جو سرفرازی ان کو ملتی ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. یسوع کی مثال ہے, ہر گھٹنا اس کے آگے جھکتا ہے, یہ ہے سرفرازی. پھر سیٹسفیکشن, مطمئن ہونا, سیر ہونا. یعنی سیر ہونا, بعض اوقات ہم اچھا کھانا کھاتے ہیں لیکن شاید سیر نہیں ہوتے. ہمارے پاس بے شمار سہولیات ہیں لیکن سیٹسفیکشن نہیں, ہم سیر نہیں ہوتے. تو زبور 22-26 میں آیت, حلیم اور فروتن کھائیں گے اور سیر ہوں گے. صرف کھانا نہیں, بعض اوقات ہم کھاتے ہیں لیکن سیٹسفیکشن, اطمینان نہیں ہوتا. چیزیں بے شمار ہیں, برکتیں بے شمار ہیں, لیکن سیٹسفیکشن نہیں, اطمینان نہیں, ہم مطمئن نہیں, ایک بے چینی اندر ہے. لیکن جو عاجز ہیں, جو حلیم ہیں, جو فروتن ہیں, ان کے بارے میں کلام کہتا ہے کہ حلیم یہ ہے کہ حلیم اور فروتن کھائیں گے اور وہ سیر ہوں گے. صرف کھائیں گے نہیں, اطمینان ملے گا. زبور 25-9 آیت, خدا جس کا رابر ہو, خدا جس کا نگہبان ہو,
کیا وہ شخص کبھی گر سکتا ہے؟ کیا وہ کبھی ڈاواڈول ہو سکتا ہے؟ کیا کبھی وہ بھٹک سکتا ہے؟ اور فروتن ہے، خداوند کا راہ پر بنتا ہے، خداوند کے آگے آگے چلتا ہے، پھر منزل بھی آ جاتی ہے، پھر منزل بھی مل جاتی ہے، گرنا بھی نہیں ہوتا، ہم ڈاواڈول بھی نہیں ہوتے، کوئی گرا بھی نہیں سکتا جب خدا راہبر ہے۔ تو خدا راہبر کب ہوگا؟ جب ہم عاجزی، حلیمی اور فروتنی کو اپنائیں گے کہ خدا حلیم اور فروتن لوگوں کا راہبر بنتا ہے، راہ دکھاتا ہے، ان کے آگے آگے چلتا ہے، ان کو گرنے نہیں دیتا، چاہے جتنے مرضی مصیبتوں، دکھوں، بیماریوں کے طوفان آ جائیں، خدا گرنے نہیں دیتا۔ جو حلیم اور فروتن اپنے آپ کو کرتے ہیں۔ زبور 25 اس کی 9ویں آیت۔ پھر اشعیا نبی کا صحیفہ اس کا 29واں باب اور 9ویں آیت، یہ بھی بڑا خوبصورت وعدہ ہے کہ حلیم اور فروتن خداوند میں خوش اور مسرور ہوں گے۔ جو اپنے آپ کو عاجز بناتے ہیں، فروتن بناتے ہیں، جو خود نمائی نہیں چاہتے، خود استائی نہیں چاہتے، اپنے آپ کو پیچھے رکھتے ہیں، یسوع کو آگے رکھتے ہیں، جس طرح یوحنا نے کہا کہ میں گھٹوں اور تو بڑھے، جو ایسا کرتے ہیں وہ خداوند میں مسرور ہوں گے، خداوند میں خوش ہوں گے، خوشیوں، برکتوں اور رحمتوں کا گہوارہ ان کی زندگی اور ان کا خاندان بنے گا۔ اور یہ اشعیا نبی کے صحیفہ میں خدا وعدہ کرتا ہے کہ حلیم اور فروتن خداوند میں خوش اور خداوند میں مسرور ہوں گے۔ تو یہ خوبصورت وعدہ ہے۔ پھر نجات، یسوع نجات دینے کے لیے آیا۔ وہ اس لیے دنیا میں آیا کہ ہم نجات پائیں، وہ اس لیے آیا کہ زندگی پائیں، کثرت کی پائیں۔ تو ارمیا نبی کا صحیفہ اس کا 17واں باب، اس میں ایک اور خوبصورت وعدہ ہے کہ خدا حلیموں اور فروتنوں کو نجات کی زینت بخشتا ہے۔ جو عاجز، حلیم اور فروتن ہیں، خدا ان کو نجات کی زینت بخشتا ہے۔ ہم نجات کے متلاشی ہیں، ہم نجات کو پانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس میں سب سے جو اہم سٹیپ ہے، اپنے آپ کو فروتن کر لیجئے، حلیم بنا لیجئے، اپنے آپ اپنی زندگی میں سے خود نمائی اور خود ستائی کو ختم کر دیجئے، تو خدا حلیموں اور فروتنوں کو نجات کی زینت بخشتا ہے۔ تو یہ خوبصورت وعدے ہیں کہ جو دل کا حلیم بن جاتا ہے، جو فروتن بن جاتا ہے، جو یسوع کا جوا اٹھا لیتا ہے، خدا کے خوبصورت وعدے ہیں۔ سرفرازی اس کے لیے ہے، وہ کھائیں گے، سیر ہوں گے۔ حلیم اور فروتن لوگوں کا خدا راہبر بنتا ہے، خدا انہیں گرنے نہیں دیتا، وہ خدا ان میں خوش اور مسرور ہوں گے اور نجات کی زینت پائیں گے۔ تو یہ خوبصورت وعدے ہیں حلیموں اور فروتنوں کے لیے۔ مغرور، کیونکہ اس کے برعکس مغروری ہے، حلیمی اور فروتنی کے برعکس مغروری۔ تو مغروروں کے لیے بھی خدا نے اپنے کلام میں خوبصورت اقوال جو ہیں وہ پیش کیے ہیں، تاکہ ہم سیکھیں، ہم جانیں اور ہم تکبر اور غرور کا شکار نہ بنے۔ تو اس کے لیے ارمیا نبی کا صحیفہ 50واں باب اور 31ویں آیت، بڑا خوبصورت حوالہ ہے۔ خدا کہتا ہے، اے مغرور دیکھ میں تیرا مخالف ہوں۔ اب خدا جس کا مخالف ہو جائے اس کے پلے کیا رہتا ہے؟ خدا جس کا مخالف ہو جائے، جس کی خدا مخالفت کرے، اسے کیا ملے گا؟ نہ کوئی، یقیناً ناکامی، یقیناً جو ہے وہ افسردگی، غمگینی، پریشانی۔ تو مغرور کے لیے خدا کا قول کیا ہے کہ اے مغرور دیکھ میں تیرا مخالف ہوں۔ یاد رکھیے، جب حلیمی اور فروتنی کو چھوڑ کے تکبر اور غرور کا ہم شکار ہوتے ہیں اور خود نمائی اور خود ستائی کا شکار ہوتے ہیں، تو ہم خدا کی مخالفت لیتے ہیں، ہم خدا کی مخالفت خریدتے ہیں۔ اے مغرور دیکھ میں تیرا مخالف ہوں۔ مغرور کا نام لے کے خدا نے کہا کہ میں تیرا مخالف ہوں۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا ہم خدا کی مخالفت افورڈ کر سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں۔ خدا کی مخالفت جو ہے وہ ہم کبھی افورڈ نہیں کر سکتے، اور خدا نے واضح اعلان کر دیا کہ اے مغرور دیکھ میں تیرا مخالف ہوں۔ اس کے بعد غرور اور تکبر وقتی طور پہ شاید اونچائی آپ کو دے دے، لیکن حقیقت میں غرور اور تکبر آپ کو گراتا ہے، آپ کو گراتا ہے۔ اس کی مثال آپ لوسیفر فرشتے کی لے لیجئے۔ لوسیفر فرشتہ زمین پہ گرا دیا گیا تکبر اور غرور کی وجہ سے، تکبر اور غرور کی وجہ سے نیچے گرایا گیا۔ تو تکبر اور غرور
हम समझते हैं कि शायद वक्ती तौर पे हम ऊंचाई पे हैं, वक्ती तौर पे हमारी वाह वाह है, बल्ले बल्ले है, लेकिन नहीं, बेसिकली गुरूर और तकब्बर आपको नीचे गिराता है, वो आपको लेट डाउन करता है। इसके साथ अगला कौल जो है वो मगरूरों तकब्बरों के लिए, ज़बूर 101 और उसकी 5वीं आयत, खुदा मगरूरों की बर्दाश्त ना करेगा। हालांकि खुदा के बारे में हम क्या पढ़ते हैं कलाम में, वो तवील अल सबर है, ये खुदा का लक़ब है ना, तवील अल सबर, लंबा सबर करने वाला, मुआफ करने वाला है, वो मुआफ करने वाला है, बर्दाश्त करने वाला है, तवील अल सबर है, वो हमारे गुनाहों को पसे पुश डाल के फिर भी मोहब्बत करता है। लेकिन जब तकब्बर की बात आती है, जब गुरूर की बात आती है, जब खुद नमाई की बात आती है, जब खुद सताई की बात आती है, तो खुदा क्या कहता है कि मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा, यानी खुदा मगरूरों की बर्दाश्त नहीं करेगा। और आप यहां से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि खुदा अगर बर्दाश्त ना करे तो हमारा हाल क्या होगा, हम किस सिचुएशन में होंगे कि अगर खुदा बर्दाश्त ही ना करे। कलाम में हम पढ़ते हैं कि अगर तू हमारे गुनाहों को याद करे तो कौन तेरे सामने ठहरेगा। हम तो ठहर ही नहीं सकते अगर वो बर्दाश्त ना करे, हम तो उसका सामना नहीं कर सकते अगर वो बर्दाश्त ना करे। तो मगरूरों को, जो खुद नमाई का शिकार हैं, जो खुद सताई का शिकार हैं, उनके बारे में खुदा का कलाम कहता है, खुदा कहता है कि मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा, खुदा मगरूरों की बर्दाश्त ना करेगा। ज़बूर 101 और 5वीं आयत है। फिर भूसा, भूसा कोई चीज़ नहीं, भूसा जो है वो आप देखें, ये हल्की फुल्की उड़ने वाली चीज़ें जो होती हैं, हवा, ज़रा सी हवा चलती है, भूसा कहीं पे वहाँ पे उड़ता फिरता है, कोई वजूद नहीं उसका, कोई ठिकाना नहीं। मलाकी नबी इसके बारे में कहता है कि मगरूर भूसे की मानिंद है। मलाकी नबी का सीफा 4 बाब 1 आयत है ये, कि मगरूर जो है वो भूसे की मानिंद है, भूसे की मानिंद है, कोई वजूद नहीं है, इधर से उधर, उधर से इधर, कोई वजूद नहीं। तो मेरे से ये जो मगरूरों के लिए कलाम में अकवाल हैं वो मैंने आपके सामने शेयर किए। मेन हम अपनी जिंदगी के ऊपर गौर करते हुए खुद नमाई और खुद सताई की सारी चीजों को निकाल फेंके, दिल के हलीम और फरोतन बन जाएं, तो खुदा सरफराजी देगा, खुदा बर्दाश्त भी करेगा, खुदा मुआफ भी करेगा, खुदा तरक्की भी देगा। लेकिन इसके लिए खुद नमाई का हम शिकार ना हो, खुद सताई का शिकार ना हो। आपको याद होगा वो शख्स जिसकी फसल बहुत ज्यादा हो गई थी, लूका रसूल की इंजील उसका 12वें बाब में तमसील है, यीशु मसीह पेश करते हैं, जिसकी फसल बहुत ज्यादा हो गई और उसको आखिर में लक़ब क्या मिला, ए नादान, आज ही रात तेरी जान तुझसे, नादान का लक़ब मिला। और उसे ये लक़ब पता ये क्यों मिला लक़ब, उसकी बेसिक वजह क्या थी, वो खुद सताई का शिकार हुआ था, खुद सताई का शिकार हुआ, फसल बहुत ज्यादा हो गई। तो आप पढ़िएगा जब आपको मौका मिले तो क्या कहता है कि मैं ये करूंगा, मैं ये कहूंगा, मैं ये करूंगा, मैं। और ये मैं जो है यही खुद सताई है, अपनी तारीफ करवाना, अपनी सताइश करना। तो वो खुद सताई का शिकार हुआ। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि अगर बरकत मिली है तो आजिज़ी, हलीमी और फरोतनी को अपनाता, खुदा की शुक्रगुजारी करता। लेकिन उसकी जो बेसिक वजह थी उसके मतलब उसकी नाकाम जिंदगी की, उसे नादान का लक़ब मिलने की, वो यही थी कि वो खुद सताई का शिकार हुआ। उसने खुदा की सताइश करने के बजाय अपनी सताइश की कि मैं ये कहूंगा, मैं ये करूंगा, मैं ये करूंगा। और आज शायद इस तरह के इंसान हमारी जिंदगी में भी बेशुमार होंगे, हम भी शायद खुद सताई और खुद नमाई का शिकार हैं। तो मेरे चीज़ों, आखिर में मैं यूहन्ना रसूल का जो है कौल वो आपके सामने रखूंगा, हमेशा मैं घटूं तू बढ़े। यीशु जो है वो हमारी जिंदगी में नुमाया होना चाहिए। मैं नजर आऊं या ना आऊं, यीशु नजर आए। मैं, मेरी सताइश हो, मेरी कोई बात करे या ना करे, यीशु की बात हो, यीशु की सताइश हो, मैं खुद सताई का शिकार ना बनूं, मैं अपनी सताइश ना चाहूं। आजज, हलीम, फरोतन, खूबसूरत वादे हैं और खुदा वादों का सच्चा खुदा है, वो वादे पूरे करता है। अगर वो उसने वादे किए हैं तो आप आजिज, हलीम, फरोतन बन के आप देख लीजिए, ये सारे वादे आपकी जिंदगी में खुदा पूरे करेगा। तो जिस तरह यीशु ने कहा कि आजिज, हलीम और फरोतन हो जाओ, जिस तरह मैं दिल का हलीम और फरोतन हूं, तो खुदा हम सबों को
आजिज़ हलीम और फ़रोतन बनने का फजल अता करे, मसीह खुदावंद के वसीला से।